बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे कि अमेरिकन की काबुल एयरपोर्ट पर फायरिंग से 5 अफराद हलाक। अफगान मुजाहिदीन की खतरनाक ब्रिगेड काबुल एयरपोर्ट पर जाने के लिए सदारती महल से रवाना हो गई। अफगान शहरियों पर फायरिंग क्यों की गई? नई इस्लामी हुकूमत का पहला फतवा। अल-बदरी फोर्स फौरन काबुल एयरपोर्ट पहुंचकर शहरियों की हिफाजत करे। काबुल एयरपोर्ट न्याजी अड्डा बन गया। अमेरिका और अफगान मुजाहिदीन के दरमियान बड़े तसादुम का खतरा पैदा हो गया। क्या एक नई जंग शुरू होने जा रही है? और अमेरिका ने होश के नाखून ना लिए तो 1500 अमेरिकन फौजियों के ताबूत काबुल से निकलेंगे। काबुल एयरपोर्ट पर अफरा तफरी कमर्शियल परवाजें बंद। सिर्फ और सिर्फ अमेरिकन एयरफोर्स के जहाजों को उड़ने की इजाजत है। वीडियो के आखिर में बताएंगे आपको कि अब तक अमेरिकन फजाइया के जहाज से कितने लोग लिपके तो कितने लोग जहाज से गिर गए। ऐसे मनाजर दुनिया ने पहले कभी ना देखे होंगे और ना कोई देखेगा। नाजरीन, आज की इस वीडियो में तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे। बात करते हैं नाजरीन के काबुल एयरपोर्ट न्याजी अड्डा नहीं बल्कि लारी अड्डा ही बन गया। यूरोप वाले पीछे लिपक जाएं, अमेरिका वाले छत पर चढ़ जाएं। नाजरीन, ये मजाहिया चुटकुला तो आपने सुन ही रखा होगा, लेकिन इसके हकीकी मनाजर काबुल में देखे जा सकते हैं। अफगान मुजाहिदीन के खतरनाक ब्रिगेड काबुल एयरपोर्ट जाने को तैयार। अमेरिका और मुजाहिदीन का तसादुम होने को कुछ मिनट बाकी हैं। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल पर तालिबान के कंट्रोल हासिल करने के बाद हामिद करजई एयरपोर्ट पर मुल्क से बाहर जाने के ख्वाहिशमंद अफगान शहरियों के जमगफीर के बायस शदीद अफरा तफरी दिखने में आई और 5 अफराद इसमें हलाक हो गए। अब तक अमेरिकन तैयारों से लटके हुए लोग जो हजारों फीट बुलंदी से गिरकर हलाक हो गए, इनका कोई शुमार नहीं, जिसकी तफसील आगे चलकर आपको बताएंगे। खबर असादारे राइटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक सैकड़ों अफराद ने जबरदस्ती त्यारे पर सवार होने की कोशिश की, जिसके बाद कम अज कम 5 अफराद हलाक हुए। ताहम फौरी तौर पर यह वाज़ह नहीं हो सका कि इन अफराद की हलाकत कैसे हुई। अलबत्ता अमेरिकन सफारती एहलकारों और अमले को ले जाने के लिए आने वाले फौजी परवाजों में जबरदस्ती दाखिल होने की कोशिश करने वाले अफगान शहरियों को मुंतशिर करने वाले फौजियों ने हवाई फायरिंग की। 20 घंटों से प्रवास के लिए मुंतजिर एक ऐनी शाहिद ने कहा कि पता नहीं इन अफराद की हलाकत गोली लगने से हुई या भगदड़ मचने से, क्योंकि अमेरिकन एयरपोर्ट पर कोई अहदेदार भी इस पर बयान देने के लिए दस्तयाब नहीं। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियोस में 3 लाशों को एयरपोर्ट के अहाते में देखा जा सकता है, जबकि एक ऐनी शाहिद ने कहा कि इसने 5 लाशें देखी हैं। अतवार की रात से ही सैकड़ों अफगान शहरियों ने एयरपोर्ट के रनवे पर कब्जा कर लिया था और अपने सामान समेत आखिरी कमर्शियल परवाजों में सवार होने की कोशिश करते रहे। पाकिस्तान जाने के ख्वाहिशमंद इंसानी हकूक के रज़ाकार रक्षंदा जलाली ने खबर सादारे राइटर से बात करते हुए कहा कि यह हमारा एयरपोर्ट है और हम गैर यकीनी तौर पर इंतजार कर रहे हैं, सफारतकारों को इनखला करते हुए देख रहे हैं। एयरपोर्ट का इंतजाम ताहाल अमेरिकन फोर्सेस के पास है, जिन्होंने फौजी परवाज में सवार होने की कोशिश करने वाले अफगानियों को रोकने के लिए हवाई फायरिंग भी की। नाजरीन, काबुल एयरपोर्ट पर कमर्शियल परवाजें मुअत्तल हो चुकी हैं। दूसरी जानिब एक बयान में एयरपोर्ट हुकाम ने कहा कि हामिद करजई एयरपोर्ट पर तमाम कमर्शियल परवाजों का ऑपरेशन मुअत्तल कर दिया गया है। साथ ही अवाम पर जोर दिया गया कि एयरपोर्ट पर हजूम ना इकट्ठा किया जाए। अफगान नशरियाती अदारे तुलू न्यूज के मुताबिक काबुल एयरपोर्ट पर इतवार की रात से ही लोगों के जमगफीर का समा पेश किया जा रहा है और मुल्क से बाहर जाने वाले तकरीबन 2000 लोगों की तादाद एयरपोर्ट पर मौजूद है। इसी दौरान अमेरिकन फोर्सेस की सहूलत के साथ इनखलाकी कार्रवाइयां जारी हैं। खबर असादारे AFP की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट ने ऐलान किया कि वो इस सूरत हाल को काबू करने के लिए पीर के रोज इक़दाम करेंगे। अफगान हुकूमती अहदेदारों के मुल्क से फरार के बाद तालिबान बड़ी हद तक अमली तौर पर कंट्रोल संभाल चुके हैं और इनकी जानिब से किसी शहरी या गैर मुल्की की जान और माल को नुकसान न पहुंचाने का अज़्म जाहिर किया गया। इस यकीन दहानी के बावजूद अफगान अवाम अपने मुस्तकबिल के बारे में गैर यकीनी का शिकार होते हुए दिखाई दे रहे हैं और बड़ी तादाद में शहरी मुल्क से बाहर जाने के लिए एयरपोर्ट पहुंच गए, जहां अफरा तफरी की सूरत हाल दिखने में आई। नेटो इत्तेहादी जो अमेरिकन सदर की जानिब से अपनी फौज के 31 अगस्त तक इनखला के ऐलान के बाद अपने वतन वापस उन्हें बुला चुके थे, अब अपने शहरियों को निकालने के लिए फौजी एहलकारों को वापस भेज रहे हैं। नाजरीन, उनकी जानिब से ये शिकायत की गई कि अमेरिका इन अफगान शहरियों को तेजी से वापस लाने में नाकाम हो रहा है, जो माजी में अमेरिकन और नेटो फोर्सेस के साथ काम करने की वजह से तालिबान की जानिब से इंतकामी कार्रवाइयों के खतरे में घिरे हुए हैं। अमेरिकन महकमा दफा स्टेट डिपार्टमेंट के जानिब से जारी किए गए मुश्तरका बयान में हजारों अमेरिकन और सफारत खाने के अमले, इसके अलावा दीगर बिलखसूस खतरे का शिकार अफगान शहरियों को मुल्क से निकालने का वादा किया गया। अफगान हुकूमती अहदेदारों के फरार के बाद सदारती महल का कंट्रोल तालिबान ने संभाल लिया और ऐलान किया कि अफगानिस्तान में जंग खत्म हो चुकी है। खबर असादारों की रिपोर्ट के मुताबिक अतवार को काबुल में तेज तरीन पेशरफ्त और अफरा तफरी का माहौल रहा।
جس کے بعد بالآخر بھاری ہتھیاروں سے لیس جنگجوؤں نے خالی صدارتی محل کا کنٹرول سنبھال لیا۔ اس دوران مغربی ممالک اپنے شہریوں کو افغانستان سے نکالنے میں مصروف رہے، جبکہ بہت سے افغان شہری بھی ملک چھوڑنے کے لیے کابل پہنچے۔ ایک آن لائن ویڈیو طالبان کے شریک بانی ملا عبدالغنی برادر نے اپنی فتح کا اعلان کرتے ہوئے شیئر کی۔ انہوں نے کہا کہ اب یہی امتحان کا وقت ہے اور یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم اپنی قوم کی خدمت کر سکتے ہیں اور آرام دہ زندگی اور تحفظ یقینی بنا سکتے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان اور طالبان کا سب سے بڑا دشمن نریندر مودی اپنے سب سے اہم ترین دوست کے ساتھ اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے۔ خبر یہ ہے کہ افغانستان کا سیکیورٹی ایڈوائزر احمد اللہ محب کو اس کے عہدے سے برطرف کر دیا گیا ہے۔ افغان مجاہدین کی زبردست پیش قدمی کے بعد پورے افغانستان میں استعفوں کا سلسلہ جاری ہے اور کچھ اہم ترین عہدیداروں کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ یہ وہ ملعون ہے جس نے ہمیشہ پاکستان سے دشمنی میں بھارت کا ساتھ دیا اور پاکستان میں ہونے والی تخریب کاری کی حمایت کی۔ اگر اس کی پاکستان کی سیاسی پارٹی سے تعلقات کی بات کی جائے تو اس کے سابقہ حکومت کے ساتھ اچھے تعلقات تھے، کیونکہ عمران خان حکومت سے پہلے کسی نے بھی افغانستان کے امن کے لیے ایسا کردار ادا نہیں کیا جیسا عمران خان نے کیا۔ جب سے افغانستان میں مجاہدین اور افغان حکومت کے درمیان حالات کشیدہ ہوئے، عمران خان کے خلاف عالمی پروپیگنڈے شروع ہو گئے، جس میں پاکستان بطور مملکت نشانہ بنایا گیا۔ اگر یہ کہا جائے کہ افغانستان میں امن لانے پر ہی پاکستان کو ٹف ٹائم دینے کی کوشش کی جا رہی ہے تو یہ بھی غلط نہ ہوگا، کیونکہ امریکہ اور بھارت ہمیشہ سے ہی پاکستان کے کردار کی نفی کرتے آئے ہیں اور اس کو صرف مشکل وقت میں استعمال کرنے کی کوشش کی گئی۔ افغانستان میں اس ملعون کا استعفیٰ نہ صرف نریندر مودی بلکہ اشرف غنی کے لیے بھی ایک بڑا دھچکا تھا، لیکن مجبوری یہ تھی کہ اس سے سیکیورٹی صورتحال کنٹرول نہیں ہو پا رہی تھی۔ یہ شخص افغان مجاہدین کی ہٹ لسٹ پر بھی تھا اور پاکستان دشمنی میں جو اس نے کردار ادا کیا وہ تاریخ میں کسی نے بھی نہیں کیا۔ اس کے انجام میں طالبان کا اہم رول ہے اور وہ یہ ہے کہ طالبان نے اپنی پیش قدمی تیز کرتے ہوئے اشرف غنی کو مجبور کر دیا کہ بہت سارے ایسے سیاستدانوں کو اڑا دیا جائے جو یہ دعویٰ کرتے رہے ہیں کہ وہ طالبان اور پاکستان کے خلاف کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ افغان حکومت نے صوبہ غزنی کے گورنر کو بھی کابل آتے ہوئے برتک صوبہ میں گرفتار کر لیا۔ افغان وزارت داخلہ کے ترجمان گورنر محمد داؤد لغمانی کی گرفتاری کی تصدیق کی گئی، لیکن یہ واضح نہیں ہو سکا کہ گورنر کو کیوں گرفتار کیا گیا۔ سوشل میڈیا پر طالبان حمایت یافتہ اور صحافی کی جانب سے شیئر کی گئی ایک ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ گورنر اپنے قافلے سمیت غزنی کو چھوڑ کر جا رہے تھے کہ قافلے کے دونوں اطراف میں طالبان جنگجو کھڑے ہوئے نظر آئے۔ افغان خبر رساں ادارے کے مطابق غزنی کے گورنر کو اس لیے گرفتار کیا گیا کہ انہوں نے بغیر کسی مزاحمت کیے ہوئے غزنی کے دارالحکومت کو طالبان کے حوالے کر دیا۔ صبح غزنی پر جمعرات کو طالبان کی جانب سے قبضہ کیا گیا۔ ایک ہفتے سے بھی کم وقت میں طالبان نے 10 دارالحکومتوں پر قبضہ کر لیا اور اس وقت وہ مزار شریف کے اہم شمالی علاقے کے گھیراؤ کر چکے ہیں۔ شمالی شہروں کے علاوہ جنوب میں قندھار اور لشکرگاہ کے علاقوں میں طالبان اور حکومتی فورسز کے درمیان لڑائی ہوئی۔ اس کے بعد طالبان نے وہاں پر بھی قبضہ کر لیا۔ طالبان نے قندھار شہر کو بھی مکمل طور پر فتح کرنے کا دعویٰ کیا۔ اس کے علاوہ طالبان کی جانب سے سینکڑوں قیدیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا بھی اعلان کر دیا گیا۔ یہ تھی ناظرین آج کی پوری خبر۔ اس حوالے سے اب آپ کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، جزاک اللہ۔